اس کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن اس سے پہلے فیصل سنیں اس سے پہلے آپ ذرا اس کی پہلے شکل دیکھیں جب یہ انگلینڈ جانا تھا، اور انگلینڈ جا کے اس کی شکل کیا بنی، ذرا پلیز دکھائیں۔ یہ وہی انسان ہے، یہ جو شکل تھی، یہ جب بس اچھا، یہ شکل جب شیرین مزاری نے دیکھی تو تب بیچاری کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اور پھر سے میں بتا دوں، شیرین مزاری کی آنکھوں میں آنسو آنا مشکل ہے، بڑا مشکل کام ہے، لیکن وہ دیکھیں، وہ میری بھی آنکھوں میں آنسو آ جاتے اگر میں اس کو اچھی طرح جانتا نہ۔ اچھا اب ایک منٹ، اب ذرا وہ دوسرا بھائی صاحب کو ذرا دکھا دیں، یہ لندن میں، ذرا بھائی صاحب کی آپ سن رہے ہیں۔ پٹیشن لگی ہوئی ہے لاہور ہائی کورٹ میں، خدا کرے اللہ تعالیٰ پرنٹ پہ پائیں فضلوں کرم سے، اگر خدا کرے اللہ تعالیٰ پرنٹ پہ پائیں فضلوں کرم سے، اگر اجازت مل جائے تو والد صاحب کی ذات ہوگی، جو کہ بہت ہی اہم بات ہے۔ باقی ان کی دوسری جو ٹریٹمنٹ پہ جاری ہے تو ہارٹ کے لیے انشاءاللہ آپ جلد اپائنٹمنٹ ہماری۔ بس خواتین رونا نہیں ہے آپ نے، اپنی آنکھوں کے آنسو پونچھ لیں۔ یہ بالی ووڈ بھی ایسی کوئی ایکٹنگ نہیں کر سکتا جو ابھی ایکٹنگ کیا ہے۔ اب سوچیں سنیں اب سوچیں کہ ہماری کیبنٹ کے سامنے یہ ایکٹنگ جب ہو رہی تھی، شیرین مزاری رونا شروع ہو گئی تو ہم نے اس کو واپس ہی باہر ہی جانے دینا تھا۔ لیکن آج میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں، جو اس نے زبان استعمال کی پاکستان کے آرمی چیف کے خلاف اور ISI کے DG کے خلاف، میں آج اس کے اوپر خاص بات کرنا چاہتا ہوں۔ اچھا خاموشی، سنیں ذرا میری بات، سنیں میرے ٹائیگرز اور پاکستان کے نوجوانوں، سنو غور سے۔ بر صغیر کی تاریخ میں کبھی بھی ایسی ہندوستان میں حکومت نہیں آئی جو مسلمانوں سے اور پاکستان سے اتنی نفرت کرتی ہے جتنی نریندر مودی کی حکومت کرتی ہے۔ ہمارے فوجیوں کے اوپر مسلسل حملے ہو رہے ہیں، ہر روز ہمارے فوجی اپنی جان کی قربانیاں دے رہے ہیں۔ پرسوں 20 پاکستان کے سیکیورٹی فورسز کے لوگوں نے شہادت پائی، 20 لوگوں نے۔ اور یہ کیوں اپنی جان کی قربانیاں دے رہے ہیں؟ ہمارے لیے، ملک کے لیے۔ اور یہ گیدڑ جو دمدما کے باہر بھاگا تھا، وہاں بیٹھ کے آرمی چیف کے اوپر جو اس نے کل زبان استعمال کی اور DG ISI کے اوپر، سنو غور سے میری بات، میں تھوڑا سیریس آپ سے بات کروں گا۔ یہ وہ نواز شریف ہے
जो आज फौज के ऊपर और फौज के सरबराह के ऊपर इस तरह की जो जुबान इस्तेमाल कर रहा है, आपको याद नहीं होगा क्योंकि आप तो तब पैदा भी नहीं हुए थे। ये जनरल जिलानी के घर के ऊपर सरिया बनाते हुए मिनिस्टर बना था। ये वो आदमी है जो ज़ियाउल हक के जूते पॉलिश करते करते चीफ मिनिस्टर बना था। ये वो आदमी है जिसने जनरल दुरानी आईएसआई के जब चीफ थे, पीपल्स पार्टी के खिलाफ जब इलेक्शन हुई तो मिरान बैंक से इसने करोड़ों रुपया लिया था इलेक्शन लड़ने के लिए। डीजी आईएसआई की सुप्रीम कोर्ट को रिपोर्ट थी। लेकिन इस मुल्क की बदकिस्मती ये कि हमारे मुल्क की अदालतों ने इसकी मदद की हमेशा। ये वो आदमी है जिसने आसिफ जरदारी को 2 दफा जेल में रखा था। जनरल बाजवा ने नहीं डाला था और उसको कहता था पाकिस्तान का करप्ट तरीन आदमी। वो जरदारी इसको ऊपर हुदायबा पेपर मिल्क का केस उसने इसके ऊपर बनाया था, जिधर अरबों रुपए इन्होंने करप्शन करके पैसा बाहर भेजा था, वो उसने नवाज शरीफ पे बनाया था। जनरल बाजवा ने नहीं बनाया था। ये वो नवाज शरीफ है और जरदारी, चुप करके सुने, चुप करें जरा, सुने मेरी बात। ये वो जरदारी है और नवाज शरीफ इसके ऊपर, इन दोनों के ऊपर एक किताब निकली थी, उसका नाम था कैपिटलिज्म्स अकिलीज हील। रेमंड बेकर ने किताब लिखी थी। ये इनके पहले दौर के बाद जब इन दोनों ने 2 दफा बारियां लेकर मुल्क को लूटा था, उसने किताब लिखी और उसके ऊपर पूरा चैप्टर दिया कैसे इन दोनों ने इस मुल्क से पैसा चोरी करके मुल्क से बाहर लेके गए। जनरल बाजवा ने नहीं लिखी थी, रेमंड बेकर ने लिखी थी। उसके बाद 3 और इनके ऊपर किताबें हैं जिनमें आप पढ़े कि इन्होंने इस मुल्क से कैसी गद्दारी की। एक ओबामा's वॉर, एक है सूस्कीन, उसने किताब लिखी द वे ऑफ द वर्ल्ड। उसमें वो क्या किताब में कह रहे हैं कि बिलावल को उनकी वालदा टेलीफोन करके सीआईए ने उसका टेलीफोन टैप किया, बैंक अकाउंट्स बता रहे थे कि किन किन बैंकों में पैसे पड़े हैं तुम्हारे बारे। जो बाहर, अब जरा गौर से सुने मेरी बात, क्योंकि मैंने बाहर एक केस लड़ा हुआ है, हर जाने का केस बाहर लड़ा हुआ है इन बोथम के खिलाफ और जीता था केस। वहां सुने वहां क्या होता है, वहां जब आप कोई किताब लिखते हैं, 4 किताबें मैंने बाहर पब्लिश करवाई हैं, एक एक लफ्ज उस किताब में आप लिख नहीं सकते। वकील बैठता है और देखता है कि क्या आप साबित कर सकते हैं चीजें, नहीं तो आप कोई किताब नहीं बाहर लिख सकते क्योंकि इतने सख्त कानून है वहां। तो जो इनके ऊपर चीजें लिखी हुई हैं, एक गोस्ट वॉर्स है, एक और किताब, उसमें लिखता है कि नवाज शरीफ अमेरिकनों को कह रहे हैं कि अपने फौज यहां ले आओ। वो अपनी फौज से डरा हुआ था, अमेरिकी फौज को कह रहा था कि मुझे प्रोटेक्शन दो। उस किताब में लिखा हुआ है। सो ये वो लोग हैं, ये अपना चोरी किया हुआ पैसा बचाने के लिए ये इस मुल्क को बेच सकते हैं। इनका तो पैसा खुदा है। इन्होंने जो इस मुल्क से किया है वो मीर जाफर और मीर सादिक ने अपनी कौमों से किया हुआ था। पहले अपनी जात के लिए, अपने फायदों के लिए उन्होंने अपनी कौमों को गुलाम बनाया था। ये जो बाहर बैठ के इसने पाकिस्तानी फौज के ऊपर ये हमला जनरल बाजवा पे नहीं, ये पाकिस्तानी फौज पे हमला है।
यही बात नरेंद्र मोदी कर रहा था। जब नरेंद्र मोदी ने बार बार स्टेटमेंट्स दी कि हमें नवाज शरीफ पसंद है, लेकिन हमें जो पाकिस्तान का आर्मी चीफ है वो दहशतगर्द है, वो बार बार ये कहता था और नवाज शरीफ चुप बैठा हुआ था। मुझे क्यों नहीं नरेंद्र मोदी कहता कि इमरान खान ठीक है लेकिन जनरल बाजवा गलत है? वो क्यों नहीं कहता? क्योंकि उसे पता है कि मैं हिंदुस्तान की असल दुनिया में नरेंद्र मोदी की शक्ल दिखाई है दुनिया में कि कितना बड़ा इंतहा पसंद है ये। सो ये जो आज इसको हिंदुस्तान अखबारों के अंदर जो तारीफें हो रही हैं नवाज शरीफ की, बड़ा जी जमहूरी आदमी है, ये फौज को कह रहे हैं कि अपना काम करो क्योंकि नवाज शरीफ जमहूरी है। क्या हिंदुस्तान को नहीं पता कि जब जनरल जिया ने इसको गोद में बैठा के मुंह में दूध की चूसनी लगाई थी इसके मुंह में, इसकी जमहूरियत? क्या हिंदुस्तान को नहीं पता कि ये वो वजीर आजम है जिसने डंडों से सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला करवाया था? और फिर जुल्म देखें कि बाकी जुडिशरी को ब्रीफ केस दे के खरीदा था। ये वो नवाज शरीफ है जो आज बड़ा जमहूरी बन रहा है। ये वो नवाज शरीफ है जो टेलीफोन कॉल करके कहता था जस्टिस क्यूम इसको 3 साल नहीं बेनजीर को 5 साल सजा दो। ये वो है आदमी, ये वो है जो पिछला नैब का चेयरमैन कमर जमान जैसा करप्ट आदमी उसको चेयरमैन बना के अपने केस बंद करवाए। इसके लिए अदलिया तब तक ठीक है जब तक अदलिया इसके साथ खड़ी है। हुदैबा पेपर मिल का ओपन एंड शट केस जब बंद होता है, अदलिया बंद करती है, तो अदलिया बहुत अच्छी है। जब 5 मेंबर बेंच अदलिया का पैनमा के केस में इसको सजा देता है तो क्यों निकाला करके दौरा करके अदलिया को बुरा भला कहना शुरू कर देता है? क्या पैनमा का केस जनरल बाजवा ने किया था? इंटरनेशनल जब इंकशाफ हुआ था तो वो क्या पाकिस्तानियों का कसूर था? सारी दुनिया के अंदर इंकशाफ हुआ जिसमें पता चला कि हर मुल्क के पॉलिटिशियंस ने किस तरह मुल्क से पैसा चोरी करके ऑफशोर कंपनी से पैसा रखा हुआ था। तो तब किसका कसूर था? यहां लोगों के सामने बेशर्मी से झूठ बोलते हैं। वो भी झूठ बोलता है, उसका भाई भी झूठ बोलता है, बेटे भी झूठ बोलते हैं, बेटी भी झूठ बोलती है, और वहां जाके तकरीरें कर रहे हैं कुछ बहुत बड़े ये जमहूरियत के लिए खड़े हैं। इलेक्शन की बात करते हैं, ये जरा सुने। 2013 इलेक्शन के अंदर नेशनल असेंबली की सीटों में 137 पिटिशंस आई जिन्होंने चैलेंज किया कि उनके इलेक्शन में गड़बड़ हुई है। नेशनल असेंबली में 137 सीटें जिन्होंने पिटिशन दायर की। 2018 की इलेक्शन में सिर्फ 90 थे, 50% कम पिटिशंस थी। और नून लीग की, क्योंकि उनकी तो सिर्फ पंजाब में पार्टी रह गई है, पंजाब के अंदर उनकी सिर्फ 11 पिटिशंस थी। तहरीक इंसाफ की 13 पिटिशंस थी, यानी हमारी ज्यादा पिटिशन थी जिन्होंने कहा धांधली हुई है। तो मुझे ये बताएं कि जब 80% पोल का रिजल्ट है, वेफन एक इंडिपेंडेंट इदारा है, उसने 80% ने कहा, 80% पाकिस्तान का इलेक्शन 2013 से बेहतर हुआ है, अच्छा इलेक्शन हुआ। तो मैं अब ये पूछता हूं कि जब हमने 2013 इलेक्शन के बाद मैंने सिर्फ 4 हल्के मांगे थे, 137 में से 4 हल्के मैंने कहा इनकी हमें इनको खोल के बता दो, अगर ये ठीक है तो मान लेंगे इलेक्शन। इन्होंने 4 हल्के नहीं खोले, 1 साल के बाद सड़कों पे निकले। आखिर में जब 4 हल्के खुले, चारों के चारों अंदर धांधली थी। जब हमारी बारी आई 2018 में, इन्होंने कहा जनाब इलेक्शन में धांधली है। इनसे वो जो आजकल जेल में शहबाज शरीफ, हमने पहले कहा कि जो करना है आपने खोले, हम तैयार हैं इलेक्शन खोलने के लिए। अब इनको पता था
کہ 11 تو پٹیشنز تھی ان کی ساری الیکشن انہوں نے کیا کھولنا تھا. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جو بات کرتے ہیں کہ الیکشن کے اندر دھاندلی ہوئی. دھاندلی میں آپ کو بتاؤں کدھر ہوئی. جو بھی ابھی انکشاف ہوا ہے الیکشن میں, ابھی ایک بائی الیکشن ہوا جب نواز شریف ڈسکوالیفائی ہوا, اس کی بیوی کو کھڑا کیا, مریم نواز نے کیمپین کی. ہمارے پاس اب ڈاکیومنٹری ایویڈنس ہے کہ 250 کروڑ روپیہ گورنمنٹ کا انہوں نے اس حلقے میں استعمال کیا الیکشن جیتنے کے لیے. یہ ہم نے نیب کو کیس دیا ہے. ہم نے سارے الیکشن میں 250 کروڑ خرچ کیا. انہوں نے ایک بائی الیکشن کے اوپر اس قوم کا ٹیکس کے پیسے کا 250 کروڑ روپیہ خرچ کیا. لیکن مجھے ایک خاص مزہ آیا. ایک اور اللہ الحق ہے, سچ آتا رہتا ہے سامنے. ایک الیکشن ہوا عثمان ڈار کا, اور وہاں ایک سیالکوٹ کا بہت بڑا رنگ باز ہے, بڑی بڑی باتیں کرتا ہے, بڑی بڑی چھاتی نکال کے بڑکے لگاتا ہے. لیکن پتہ کیا چلا کہ الیکشن کی رات کو شام کو 8 بجے رنگ باز خواجہ ٹیلی فون کر رہے جنرل باجوہ کو, جنرل صاحب میں الیکشن ہار رہا ہوں, میری مدد کریں. آنسو گر رہے ہیں, جنرل صاحب میں تباہ ہو جاؤں گا, میری مدد کریں, میں الیکشن ہار رہا ہوں عثمان ڈار سے. میرے پاکستانیوں, میرے ٹائیگرز, میری اب آخر میں غور سے آپ نے بات سننی ہے. اب تک یہ جو اپوزیشن ہے انہوں نے ایک عمران خان دیکھا ہے. آرام سے میں ان کو کہتا تھا اچھا جی پروڈکشن آرڈر دینا ہے تو چلو بلا لو اسمبلی میں, اور اس طرح کی چیزیں. یہ جو آپ سنیں ذرا, یہ جو اب آپ عمران خان دیکھیں گے یہ ایک مختلف عمران خان آنے لگا. سب سے پہلے کسی قسم کا پروڈکشن آرڈر کسی ڈاکو کو اب نہیں ملے گا. شہباز شریف کے اوپر ابھی جو چیز سامنے آئی ہے 23 ارب روپے کی, اس کا کرپشن کا انکشاف ہوا ہے. کبھی چینی والے تو کبھی کسی کے نام پہ 23 ارب روپیہ بھی پکڑا گیا. جب تک عدالتوں میں پوری طرح یہ جواب نہیں دے گا کوئی قسم کا اس کو پروڈکشن آرڈر نہیں ملے گا, اور نہ ہی کسی اور ڈاکو کو ملے گا. دوسرا یہ ذرا سن لو آپ, میں اپنی پاکستان کی عدلیہ کو اور ہماری نیب کو ایک پیغام آج دینا چاہتا ہوں. دیکھیں, لوگ تنگ آ گئے ہیں, لوگ انصاف کی انتظار کر رہے ہیں. لوگ چاہتے ہیں کہ ان چوروں سے پیسہ مل کے واپس عوام کے پاس آئے. لوگ, پاکستانی قوم انتظار کر رہی ہے کہ کیس کب عدالت میں کمپلیٹ ہوں گے. میری ریکویسٹ ہے جناب چیف جسٹس صاحب, جو گورنمنٹ سے آپ کو لاجسٹیکل سپورٹ چاہیے ہم دینے کے لیے تیار ہیں. جس طرح کی آپ کو ہمارے سے مدد چاہیے ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں. لیکن خدا کے واسطے ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کر کے یہ کیسز ختم کریں. ان کی 30 سال سے ملک کو چوری کر رہے ہیں, ان کی اب سے تو نہیں کیسز آئے, لیکن وہ کیسز کے فیصلے ہی نہیں ہوتے. اور میں نیب کو بھی کہتا ہوں کہ نیب آپ نے کئی جگہ بڑا زبردست کام کیا, لیکن خدا کا واسطہ ہے کہ کیسز کو منطقی انجام تک تو پہنچاؤ. آپ ہمارے سے جو مدد چاہتے ہیں ہم دینے کے لیے تیار ہیں, لیکن قوم انتظار کر رہی ہے کب اس قوم کا لوٹا ہوا پیسہ واپس ملے گا. گورنمنٹ, یہ میں آج پھر آپ کے سامنے اب رکھ رہا ہوں کہ جو نیا عمران خان, ایک تو نیا پاکستان ایک نیا عمران خان بن گیا. کل کس کی تقریر سن کے جو اس نے زبان استعمال کی ہے اس گیدڑ نے, میں یہ آج اب پھر کہتا ہوں کہ
کہ اب سے کوئی ان کو وی آئی پی جیل نہیں ملیں گے, ان کو عام قیدیوں کی طرح ہم رکھیں گے. یہ جو ساری جو کل سرکس تھی, یہ سرکس کو میرا پیغام ہے کہ دیکھیں آپ سارے تو کبھی کسی کا کندھا پکڑ کے آیا, کبھی کوئی جلانی نے بنا دیا, کسی نے کاغذ کا ٹکڑا دکھا دیا کہ جی مجھے تو میری والدہ کی وجہ سے پارٹی مل گئی ہے. یہ آپ کے سامنے شخص کھڑا ہے, اس نے پہلے تو 20 سال کھیلوں کی گراؤنڈوں میں دنیا کی بہترین لوگوں سے مقابلہ کیا, اور اس کے بعد 22 سال واحد پولیٹیشن ہوں, 22 سال چھوٹی سی پارٹی سے شروع کر کے عوام کے پاس جا کے واحد پبلک موومنٹ سے پارٹی بنائی ہے. کسی کا سہارا نہیں چاہیے. میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ اب آپ کو میں مقابلہ کر کے دکھاؤں گا. میں ساری جو گورنمنٹ کے ہمارے ادارے ہیں, نیب ہمارے آزاد ہے, عدالتیں آزاد ہیں, لیکن میرے نیچے جو ادارے ہیں ان کو میں اب خود تیار کروں گا. اس ملک میں وہ لوگ جنہوں نے چوری کر کے ملک کو لوٹ کے پیسہ باہر لے کے گئے ہیں, انشاءاللہ ایک ایک کو ہم پکڑیں گے. میری ریکویسٹ ہے پھر سے نیب کو اور عدالتوں سے کہ آپ پلیز